बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ वसीम मलिक मौजूद है। बज़ाहिर ये लगता है कि पहला मार्का सीनियर प्यून जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने जीत लिया है। जुडिशल पैकेज लाने का इरादा तर्क कर दिया है हुकूमत ने और मंसूर अली शाह अगले चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि पहले मार्के के बाद जो मार्का है वो कितना अहम है, वो मार्का कब शुरू होगा, सुप्रीम कोर्ट में छुट्टियां कब ख़त्म हो रही हैं, चैम्बर वर्क कब ख़त्म करेंगे ये जजेस, तफसीली फ़ैसला 12 जुलाई की नशस्तों का कब आएगा। क्योंकि अब कुछ लोग कह रहे हैं कि शायद दमादम मस्त कलंदर होगा और कोई सितंबर मिड सितंबर के बाद आपको कुछ बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स होती हुई नज़र आएंगी। वसीम, कब ख़त्म हो रही हैं छुट्टियां, कब दोबारा से आबाद हो रही है सुप्रीम कोर्ट? 9 सितंबर जो है वो नए अदालती साल का पहला दिन होगा और उस दिन का आगाज़ जो है वो एक फुल कोर्ट रेफरेंस से होगा, जिससे चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब खिताब करेंगे। पाकिस्तान बार, सुप्रीम कोर्ट बार और शायद जो सीनियर प्यूनी जज हैं जस्टिस मंसूर अली शाह वो खिताब करें। और उसके बाद जो नया अदालती साल है, साल 2024-25, उसका आगाज़ हो जाएगा। और जैसे आपने कहा, बड़ा अहम महीना है और बड़ा इसका इंतज़ार किया जा रहा था। और जो सबसे बड़ा इसका इंतज़ार जिस वजह से किया जा रहा था वो मखसूस नशिस्तों का ही मामला है। और उस इंतज़ार की भी 2 वजूहात थी। मखसूस नशिस्तों का डिटेल जजमेंट भी आना है और उसके बाद मखसूस नशिस्तों के ऊपर जो रिव्यू पेंडिंग है वो भी लगना है। चूँकि जो कमेटी के इजलास में चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने, हमने देखा कि 12 जुलाई को फ़ैसला आया, 16 जुलाई को रिव्यू फ़ाइल हो गया, 18 जुलाई को कमेटी के इजलास में लग गया, उस पर बहस हुई। यानी एक ऐसा फ़ैसला, अब मेरा तो इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन जो सीनियर दोस्त जो अदालती माज को कवर करते हैं उनसे भी मैंने पूछा कि यार कभी कोई एक ऐसा प्रेसिडेंट है कि एक फ़ैसला आया हो और छठे दिन ही जो चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान है वो कहे कि इस फ़ैसले को हर सूरत इस पर रिव्यू करना है। तो चूँकि मेरा जो फ़ैसला है वही मेजॉरिटी का जजमेंट नहीं है, तो लिहाजा इसके ऊपर रिव्यू आए। तो जिस तरह वो एक सहूलतकारी की जा रही थी, तो अब दोबारा उसमें 2 वजूहात की बुनियाद पर रिव्यू ना सुनने का फ़ैसला किया था जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने। कमेटी में चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को सुबकी का सामना करना पड़ा था और ये पहली मरतबा करना पड़ा था। तो उसमें जो 2 वजूहात थी, एक ये थी कि जजेस छुट्टियों पे हैं और नए अदालती साल के बाद जजेस वापस लौटेंगे, और दूसरा डिटेल जजमेंट नहीं आया अभी। तो अब सितंबर है, तो गालिब इम्कान यही है कि तो जो डिटेल जजमेंट जब आती है उसके बाद ही रिव्यू फिक्स होते हैं, तो ये तो हमारे हुकूमत ने भी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तो चलो वजाहत लेने के लिए चला गया ना। ये आप हमें बताएं कि उन जजेस का, इससे पहले कि हम वो डिस्कस करें कि दरमियान में और कौन कौन सी पटिशन्स आई हुई हैं इम्पॉर्टेंट, और ख़ास तौर पर जो एक अमल दरामद की पटिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डाली है, उसका फ्यूचर क्या होने जा रहा है और तफसीली फ़ैसला कब तक आएगा, उसकी जुज़ियात क्या होंगी। लेकिन ये कैसे हुआ और क्या जिन जजेस ने वो तफसीली फ़ैसला जो अभी इन 8 जजेस के जहनों में मौजूद था, अभी उन्होंने कलम बंद नहीं किया था, सफ़े पर नहीं उतारा था, उन्होंने उनके जहन में उस तफसीली फ़ैसले को पढ़कर उससे इख्तलाफी नोट जारी किया ना, ये उन जजेस को वो एक 12 जुलाई के बाद हमने देखा कि अदालती माज पर भी डाइसेंट करने वाले जजेस और वफाकी हुकूमत जिनके ख़िलाफ़ ये फ़ैसला आया था, तो उन दोनों में बड़ी पैनिक की सूरत हाल थी। और जो इक़दाम किए गए वो फ्रस्ट्रेशन में किए गए। यानी अता तारड़ साहब आए और उन्होंने एक ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में 3 बम चला दिए कि रिव्यू भी हमने फ़ाइल कर दिया, PTI पे पाबंदी भी हम लगाने जा रहे हैं और इमरान खान के ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 की कार्रवाई। यानी 3 चीज़ें थी। और अगर कोई सियासी हिकमत अमली होती, कोई अच्छा सियासी एडवाइज़र होता, तो बताया जाता कि इन 3 चीज़ों पे शायद लंबा खेला जा सकता है, लेकिन एक ही दिन आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। फिर हमने देखा कि जो अभी तफसीली फ़ैसला आया नहीं है और जो डाइसेंट करने वाले जजेस हैं जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब और जस्टिस नईम अख्तर अगवान साहब, उन्होंने आकर वो अपने फ़ैसले में दुनिया जहान का सारा जो गुस्सा था, जो उनकी फ्रस्ट्रेशन थी, उसका तो उन्होंने इजहार कर दिया। लेकिन उन्होंने कहीं पे नहीं लिखा कि वो 12 जुलाई का फ़ैसला, ये वो वाहिद 2 जजेस हैं, ये चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से भी 2 हाथ आगे गए थे। इन्होंने कहा था कि ये जो माले गनीमत की सूरत में इजाफी मखसूस नशिस्तें हुक्मरान इत्तेहाद को दी गई हैं, बिल्कुल दुरुस्त दी गई हैं। लेकिन अब हमें जो पता है वो तो यही है, या जो एक रूटीन रही है, या जो एक तरीक़ाकार है, एक ज़ाब्ता है, वो यही है कि जब डिटेल जजमेंट आती है तो उसमें मुख्तसर फ़ैसले के वजूहात लिखी जाती हैं, रीजनिंग लिखी जाती हैं। अब डाइसेंट का फ़ैसला है, वो इख्तलाफी नोट है, लेकिन वो फ़ैसला है, वो उन जजेस की जानिब से दिया गया फ़ैसला है।
ان دونوں ججز نے کہیں نہیں لکھا کہ کس آئین کی پروویژن کے تحت, کس قانون کے تحت, کس عدالتی نظائر کے تحت, یا یہ تینوں چیزیں چھوڑ دیجئے کہ کس جو وکیل ہے اس کے دلائل میں یہ بات تھی کہ یہ مخصوص نشستیں حکمران اتحاد کو دی جائیں. تو وہ بھی ایک فرسٹریشن کا اظہار تھا میرے نزدیک. صحیح. تو یہ بتائیں کہ مخصوص نشستوں کی 12 جولائی کی جو ججمنٹ ہے اس کے شارٹ آرڈر پر عمل درآمد ہوگا یا پہلے تفصیلی فیصلہ آئے گا؟ اچھا, شارٹ آرڈر پر تو الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس نے عمل درآمد کرنے سے انکار ہی کر دیا ہے. توہین عدالت کر دی ہے. توہین عدالت سے بھی سنگین ہے, میں اس طرف آتا ہوں. مگر یہاں پر ایک چیز بڑی ڈسکس ہوتی ہے, وہ یہ ہوتی ہے کہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے آدھے فیصلے پر آپ کے عمل درآمد کر دیا ہے, کہ وہ جو 39 لوگ آپ نے سپریم کورٹ ان کا نوٹیفائی کر دیا ہے, آدھے پر عمل درآمد نہیں کیا. اور ہم صحافی دوست بھی اسے رپورٹ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے آدھے فیصلے پر عمل درآمد کیا نہیں کیا, قطعاً نہیں کیا, ہرگز نہیں کیا. آدھے فیصلے پر عمل درآمد تب ہوتا کہ جب آپ نے ان 39 کی پروپورشنل ریپریزنٹیشن نکال کر وہ 39 کی حد تک مخصوص نشستیں تو پاکستان تحریک انصاف کو دی ہوتی نا. سپریم کورٹ کا ججمنٹ یہ نہیں تھا کہ آپ نے صرف انہیں ویب سائٹ پر پاکستان تحریک انصاف کا ڈکلیئر کرنا ہے. ججمنٹ تو اصل یہ تھا کہ آپ نے مخصوص نشستیں دینی ہیں. اب آپ نے 39 کی حد تک بھی نہیں دی. اور پھر جس ایک نقطے کو بنیاد بنا کر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کی حکم عدولی کر دی, وہ نقطہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی تنظیمی ڈھانچہ موجود نہیں ہے. لہٰذا وہ جو 41 لوگ تھے انہوں نے وہ کاغذات نامزدگی میں تو پی ٹی آئی کی ایفیلیشن ظاہر نہیں کی تھی. اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد انہوں نے آ کر جو ہمیں بیان حلفی دیے ہیں تو ہم تصدیق کس سے کریں پاکستان تحریک انصاف سے کہ کیا یہ واقعی بیان حلفی درست ہیں یا نہیں ہیں. اس حد تک بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان غلط بیانی کر رہا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو مختصر حکم نامہ ہے اسے آپ بار بار پڑھیں, اس کا جو پیراگراف نمبر 7 سے 10 ہے اس میں سپریم کورٹ نے یہ کہیں نہیں لکھا کہ آپ نے کوئی تصدیق بھی کرنی ہے. اس میں سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ جب یہ 41 لوگ بیان حلفی جمع کروا دیں گے تو ہم نے فلاں جماعت سے, یہ بھی نہیں کہا کہ پی ٹی آئی کا جمع کرا دیں گے, یہ کہا گیا ہے کہ یہ کس جماعت سے لڑے تھے بتا دیں. تو جب وابستگی جمع ہو جائے گی تو آپ کا آگے کام رک گیا. آپ نے سمپل ان کی جو فہرستیں ہیں وہ اپنی ویب سائٹ پہ آویزاں کرنی ہے اور اس کے بعد فوراً سے آپ نے کیا کر دینا ہے, مخصوص نشستیں دے دینی ہیں. اب وہ جو ایک چلیں بہانہ تھا, ایک جواز تھا, وہ جو تراشا گیا تھا, اس کا جو جواب ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے دے دیا ہے. اور وہ بھی وہ جو ایک عمل درآمد کی رپورٹ چیمبر میں دی گئی تھی جسٹس منصور علی شاہ کو کہ ہم عمل درآمد اس لیے نہیں کر سکتے کہ ہمیں وضاحت چاہیے. تو پاکستان تحریک انصاف کی کل کے روز کی یہ جو حکمت عملی ہے یہ بڑی زبردست ہے میرے نزدیک قانونی محاذ پر. انہوں نے پہلی مرتبہ پیرا وائز جواب دیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اس درخواست کا جس میں انہوں نے وضاحت مانگی تھی. انہوں نے اس میں 14 ایسی دستاویزات لف کی ہیں اس اپنی درخواست کے ساتھ جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو آفیشیل چینل پر کمیونیکیشن کی, جو ہمیں متعدد خطوط لکھے, مختلف معاملات پر ہم سے جو بات چیت کی گئی, اس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان بیرسٹر گوہر کو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف لکھ رہا ہے اور عمر ایوب کو سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف لکھ رہا ہے. تو گویا جب آپ نے بات چیت کرنی ہوتی ہے تو آپ کے نزدیک بیرسٹر گوہر چیئرمین بھی ہیں اور بیرسٹر سیکرٹری جنرل عمر ایوب صاحب بھی ہیں, لیکن جب سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد کرنے کے حوالے سے بات آتی ہے تو پھر آپ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا تنظیمی ڈھانچہ ہی نہیں ہے. اور اس سے بھی بڑھ کر آگے ایک بات کہ اب پھر بھی پاکستان تحریک انصاف کا ایک تنظیمی ڈھانچہ ہے. 3 مارچ کو انہوں نے دوبارہ انٹرا پارٹی انتخابات بھی کروائے تھے جو آج کے روز غالباً اس کے اوپر الیکشن کمیشن میں سماعت بھی ہوئی ہے, لیکن جو 39 لوگ سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کے ڈکلیئر کیے اور آپ نے اس فیصلے کی حد تک عمل درآمد کیا, اس 39 کی کاغذات نامزدگی میں جو بیان حلفی تھا اس پہ دستخط کس کے تھے الیکشن کے وقت؟ الیکشن کے بعد بیرسٹر گوہر کے تھے اور عمر ایوب صاحب کے تھے. یعنی جب بظاہر تنظیمی ڈھانچہ ہی نہیں تھا تب آپ نے ایکسیپٹ کر لیا, اور جب ان کے بعد اور پھر آپ یہاں پر غلط بیانی کرتے ہیں کہ آفیشیل کمیونیکیشن کے لیے یہ دونوں شخصیات جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ بھی ہیں اور ان کا جو تنظیمی ڈھانچہ ہے وہ بھی موجود ہے, لیکن سپریم کورٹ کے فیصلے کی عمل درآمد کی حد تک نہیں ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ دستاویزات دینا تو یقیناً ایک بڑی ڈیولپمنٹ تھی, کیونکہ وہ ایک جمود سا آ گیا تھا 12 جولائی کے فیصلے کے بعد. کوئی بڑی ڈیولپمنٹ ہمیں سپریم کورٹ میں تو مجھے یہ بتائیں گے جس وقت آپ لوگ رپورٹ کرتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے, جو سپریم کورٹ کور کرنے والے رپورٹر ہیں وہ کبھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے خلاف کو بہت بڑی چیز آ سکتی ہے, اس میں سکندر سلطان راجہ کے خلاف آ سکتی ہے یا فلاں کے خلاف کو بڑا آرڈر, یا 13 جنوری کا فیصلہ ممکنہ طور پر بلے والا وہ اڑایا جا سکتا ہے, یا اضافی نوٹ ایسے آ سکتے ہیں جس سے ان کو بڑی
ख़ास किस्म की जद पहुँचे तो आप लोगों के ऊपर तनकीद ये होती है कि आपको ये कोई फैसले कोई लीक कर रहा है, कोई बता रहा है, या आपकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ लॉ है, या जो कोर्ट प्रोसीडिंग आपने देखी है उस पर आप अखज़ करते हैं या कोई लीक करता है? ये जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं वो एक वक्त ये भी होता था कि वो पूरे के पूरे फैसले भी पहले बता दिया करते थे। अच्छा। तो चले हम उन्हें ये मार्जिन देते हैं कि वो उनकी एक एक्सपीरियंस की बुनियाद पर वो उन्होंने एक अंडरस्टैंड कर लिया होगा, हम उस तरफ नहीं जाते कि वो लीक कर रहा है। लेकिन आप मुख्तसर हुक्मनामा पढ़ें, हर वो एक शख्स जो थोड़ी सी अक्ल और दिमाग रखता है और उसे अदालती 11 जजेस ने कहा है, अदालती महाज की हाउ नो है, वो जजमेंट्स पढ़ता है, तो उसमें वो जो 12 जुलाई का फैसला है, चलें 11 जजेस पे भी हम नहीं जाते, उन 8 जजेस का मुख्तसर हुक्मनामा आप जब पढ़ते हैं तो उसमें लिखा गया है इन अ पर्टिकुलर फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस ऑफ जनरल इलेक्शन 2024 कि 2024 के 8 फरवरी के इंतखाबात के दौरान वो जो मखसूस हालात और वाक़यात थे, तो उसका क्या मतलब है? प्रपोजर को उठाया जाना, सेकेंडर को उठाया जाना, कागजात नामजदगी जमा ना होने देना, उनका छीना जाना, उनके निशानात ऊपर नीचे, एमएनए की सीट के ऊपर किसी को जनाब रैकेट शटल दिया हुआ है तो नीचे उनको जनाब बैंगन दे दिया है, और उसमें जो कन्फ्यूजन क्रिएट की और गई। फिर बल्ले के इंतखाबी निशान का फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की, उसके ऊपर मिस इंटरप्रिटेशन। तो अब मैंने आपको एक लाइन बोली और आपने वो पर्टिकुलर फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस सारे बता दिए, सारे तो फिर बताए, अभी तो पहले चंद मतलब चंद बताए। अगर मैं बताना शुरू हूँ तो 50 मिनट की तो वीडियो बिल्कुल ऐसे ही है, तो शायद फिर आपको भी फैसला किसी ने लीक किया होगा। तो सादा सी बात ही इतनी है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने क्या करना है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ना तो 187 का दायरा अख्तियार इस्तेमाल किया अपनी इस जजमेंट में, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ना तो 184 का दायरा अख्तियार इस्तेमाल किया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सादा सी बात है माजी में गई, उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की गलतियों को दुरुस्त करना है, और जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की गलतियों को दुरुस्त करना होगा तो फिर उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का तज़किरा भी आएगा, उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कंडक्ट भी आएगा, उसमें 13 जनवरी का फैसला भी आएगा। तो ये जो जुडिशल पैकेज है, ये ना लाने का या ये करने का ये जो स्टेप है, ये कोई CBM है क्या? इसके नतीजे में वो मंसूर अली शाह ने जो तकरीर की थी, आप भी वहाँ पर मौजूद थे, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि आइन की मंशा तो यही है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया है, जजमेंट दिया है, ये कोई एहसान नहीं है, इसके ऊपर अमल दरामद करना है, तो वो अमल दरामद करवाएंगे हर सूरत आपके ख़्याल में, या अब कहीं ना कहीं कोई लेक्यूना अपेयर होने का इम्कान है तफसीली जजमेंट में कि जिसकी बुनियाद पर रिव्यू जो है वो लग जाए और रिव्यू में चीज़ें? मेरे पास इस हवाले से कोई खबर नहीं है, लेकिन मैं तज्जिया जो है, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। हाँ, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। देखिए सादा सी बात है, एक शख्स जिसने इस मुल्क का 3 साल के लिए चीफ जस्टिस बनना है, और उसके बाद 3 ऐसे जजेज़ हैं जिन्होंने मुस्तकबिल में 2032 तक, जस्टिस याही अफरीदी को मैं साइड पे इसलिए रखता हूँ कि अगर उनका जजमेंट इन फील्ड होता तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यूँ मखसूस नशीस्तें ये सारी ना मिल रही होती या उनके हक़ में फ़ैसला ना आता। उन्होंने भी एक अलग किस्म का फ़ैसला दिया, लेकिन जस्टिस शाहिद वहीद हैं, जस्टिस आयशा मलिक हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, तो क्या कोई शख्स ऐसा चीफ जस्टिस बनना पसंद करेगा कि उनका इतना बड़ा एक लैंडमार्क और उस पर अमल दरामद ना हो? और इस पर सबसे जो बड़ा बैगेज है वो तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के कंधों पे है। उन्होंने 26 अक्टूबर के बाद चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनना है, तो फिर उन्होंने अपने मुख्तलिफ तकारीर में, और ये फिर एक तकरीर नहीं थी, पहले दिन उन्होंने क्या किया, एक गालबन कोई ये था किसी एक सरकारी महकमे में कोई प्रमोशन का केस था, ओपन कोर्ट में बैठकर ये ऑब्जर्वेशंस दी जस्टिस अतर मिनुल्लाह के साथ बैठकर कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हर फैसले पर अमल दरामद होगा। अगले दिन उसी का रिटन जजमेंट दिया और उसमें फोकस ये किया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हर फैसले के पर अमल दरामद होगा, और अगले दिन फैसलों पर अमल दरामद के हवाले से एक तकरीब का इनकाद होता है और उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह मदऊ होते हैं, और उसमें वो इतनी एक सख्त तकरीर कर देते हैं जिसमें वो कहते हैं कि जब मुझे अख्तियार मिलेगा तो मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसलों पर अमल दरामद करूँगा। तो क्या ये महज इत्तफाक है? सही। अच्छा, ये फाइनली मुझे ये बता दें कि जो नूर आलम खान कुछ बिल्स लेकर आए हैं, उसमें एक तौहीने अदालत का जो आर्टिकल है उसको रिपील करने की, यानी कि मुकम्मल तौर पे ख़त्म करने की बात भी की गई है। जिन केसेस का आप हवाला दे रहे हैं कि जिसमें वो मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला और साथ में जस्टिस शाहिद मलिक भी थे, उन लोगों ने जो तौहीन अदालत के हवाले से 2-3 पैराग्राफ बाकायदा लिखे थे, उसी मेरा ख्याल है कि जो नेशनल बैंक के एम्प्लॉयज़ हैं उनका केस था, उसमें जो लिखा था। तो ये क्या होने देंगे ये तौहीन अदालत, जब ये जजेस कह रहे हैं कि हमारे पास तो वही तो टूल है? अच्छा, अब वफाकी हुकूमत इस हवाले से क्या कर सकती है ज़्यादा से ज़्यादा? एक तो तौहीन अदालत का कानून है,
اور ایک ہے توہین عدالت جو کہ آئین پاکستان کے تحت سپریم کورٹ کے پاس اختیار ہے. موجودہ وقت میں کوئی آئینی ترمیم تو یہ کر نہیں سکتے, اور یہ جو یہ پرائیویٹ ممبر بل کے طور پر ممبر کے طور پر انہوں نے یہ جو مجوزہ آئینی ترمیم کے حوالے سے بل پیش کیے تھے, مجھے تو ان کا مستقبل یہی لگ رہا ہے کہ شاید آگے جا کر یہ خود ہی اس سے بھی ڈرال کر لیں گے, کیونکہ پاس تو یہ ہو نہیں سکتے. اگر آپ قانون اڑا بھی دیتے ہیں تب بھی سپریم کورٹ کے پاس آئین کے تحت وہ اختیار حاصل ہے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ سارا جو اس معاملے پہ یہ جو سارا بیگج گرے گا یہ الیکشن کمیشن کے اوپر ہوگا. نہ تو سپریم کورٹ کا فیصلہ وفاقی حکومت کے نام ہے, نہ تو سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ کسی اور ادارے کے نام, الیکشن کمیشن. وہیں پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک آئینی ادارہ ہے. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آئینی ادارے کے خلاف اگر کارروائی کرنی ہے تو وہ توہین عدالت کی کارروائی ہوگی یا پھر مس کنڈکٹ کی کارروائی ہوگی؟ تو میرے نزدیک مس کنڈکٹ کی کارروائی زیادہ بڑا آپشن ہے. مس کنڈکٹ کی کارروائی ہوگی. بہرحال جو گھڑی کا کانٹا ہے, جو گھڑی کی سوئیاں انہوں نے رفتار پکڑ لی ہے. 9 ستمبر کے بعد بڑی فاسٹ پیس ڈیولپمنٹس ہونی ہیں, اور اس میں بظاہر 2 چیزیں بڑی واضح ہو کر سامنے آ رہی ہیں. ایک جس کا تذکرہ وسیم ملک صاحب نے کیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ڈائریکشن تھی, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی توہین عدالت ہو یا مس کنڈکٹ ہو, ان میں سے کوئی کارروائی ممکنہ طور پر ہو سکتی ہے. لیکن وسیم ملک صاحب کو جاتے جاتے یہ بھی یاد دلا دوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اسی دوران ایک ججمنٹ دیا جس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اس سے کوئی بھیڑے مت, اس سے نہ بھیڑے, کیونکہ جو ججز ہیں ان کے بارے میں یہ کہا کہ بھئی وہ آئینی ادارہ ہے, اس کا بھی احترام ہے, لائن کراس کر جاتے ہیں, بیجا تنقید کر دی جاتی ہے, یہ سب کچھ کیا جاتا ہے. تو جوڈیشری میں اس وقت باقاعدہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت میں اس حوالے سے رائے منقسم ہے. یہ معاملہ کیسے انفولڈ ہوگا, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.